उत्तर प्रदेश शहर में एक शांतु नामी रईस आदमी रहता था। वो इतना अमीर था कि उसने शहर में कई कारोबार कर रखे थे, जिनमें सीमेंट की फैक्ट्री, कपड़ा बनाने की फैक्ट्री, पोल्ट्री फार्म्स, शोरूम्स वगैरह शामिल थे। उसने बहुत से अफराद उसके इन कारोबार की देखभाल के लिए रखे हुए थे और उनके ओहदे अलग अलग थे, क्योंकि वो अपने इन कारोबारों को एक अकेले दम पर नहीं संभाल सकता था। इसीलिए उसने मुख्तलिफ अफराद को फैक्ट्री चलाने के लिए वर्कर्स के तौर पर रखा और उनकी तालीम के मुताबिक उनको ओहदे बांट दिए। इस रईस आदमी के बेटे जगदीश ने अपने पिता से कहा, डैड, मेरा ख्याल है कि आपको एक चिकन कॉर्नर भी खोल लेना चाहिए ताकि हमारे कारोबार में इजाफा हो और ये मजीद तरक्की करे। तो शांतु बोला, ओ माय डियर सन। शांतु ने अपने बेटे जगदीश के कांधों पर हाथ रखते हुए कहा कि ज़रूरत है, पैसा तो है, अब मजीद काम बढ़ाकर मजीद वर्कर्स रखूं। क्या करना है अब चिकन कॉर्नर का? तो जगदीश बोला, अरे डैड, आज के इस महंगाई के दौर में जितना भी पैसा हो कम ही है। आपको तो मालूम है कि महंगाई आसमान से बातें कर रही है। तो उसके डैड बोले, ठीक है, मैं खुलवा देता हूँ दुकान तुम्हें और तुम्हारे नाम कर दूंगा। पैसा मैं लगा दूंगा, मगर उसकी जिम्मेदारी तुम संभाल लेना। तुम ही दुकान में काम काज करवाना और वर्कर्स वगैरह रखना। उसके सुपरवाइजर्स, कसाई वगैरह सब तुम्हारी जिम्मेदारी होगी। मैं दूसरे कारोबारों के काम देखकर ही थक चुका हूँ। मजीद जिम्मेदारी लेना मेरे बस की बात नहीं है। तो जगदीश बोला, नहीं नहीं डैड, मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं आपसे अपने लिए कुछ मांग रहा था। मैं तो बस कारोबार बढ़ाने के लिए ही कह रहा था। यूं ही एक सोच ने जहन में जन्म लिया तो वो मैंने आपसे शेयर कर दी। उसके डैड बोले, मैं तुम्हारी सोच का एहतराम करता हूँ लवली सन, और अब मैं चाहता हूँ कि मैं मेरे वसी व अरीज वंडरफुल कारोबार के लिए अपने अकलौते वारिस की इस थिंकिंग का एहतराम करूँ और एक चिकन कॉर्नर खोल ही दूँ। बस तुम इसको देख लेना, इतना चाहता हूँ, और जल्द ही इस चिकन कॉर्नर का काम शुरू करवा दो। जगदीश बोला, मगर इतनी जल्दी सब कैसे हो सकेगा? आप तो एक्सपीरियंस्ड हैं, मेरा तो कारोबार का कोई तजुर्बा ही नहीं, फिर कैसे होगा सारा काम? तो डैड बोले, बेटा, परेशानी की कोई बात नहीं है, सब कुछ पैसे से नहीं होता। हाँ, मगर बहुत कुछ पैसों से ही हो जाया करता है। बस पैसा फेंक तमाशा देख वाली बात है। जगदीश हंसा और बोला, डैड, आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर इतनी जल्दी कैसे होगा? खैर, मैं कोशिश करता हूँ। अब चिकन कॉर्नर खोलने के लिए मनसूबाबंदी शुरू हुई और उस पर काम स्टार्ट हुआ। क्योंकि जगदीश के पिता साहब एक दौलतमंद आदमी थे, तो कुछ ही हफ्तों में काम शुरू होकर ख़त्म भी हो गया और एक चिकन सेंटर तैयार हो गया। अब उसका काम स्टार्ट करना था। जगदीश ने फेसबुक, इंस्टाग्राम पर पेज बनाया और व्हाट्सएप पर ग्रुप बनाया। इसमें उसने ज़रूरत बनाया चिकन कॉर्नर की हेडिंग दी और इसके नीचे ये इबारत तहरीर की, हमें मेन स्टार रोड पर चिकन कॉर्नर के लिए कुछ अफराद की ज़रूरत है। सुपरवाइज़र और कसाई की जगह खाली है। जो भी अपनी मर्जी से इस जॉब को करना चाहे, इस नंबर पर राब्ता करे। उसने पीछे अपना नंबर लिखा और मज़ीद लिखा कि हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें। इसके अलावा हमसे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी राब्ता कर सकते हैं। और उसने फिर नीचे ही फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिंक्स शेयर कर दिए। अब लोग आने लगे और देखते ही देखते सुपरवाइज़र, अकाउंटेंट और कसाईयों का इंतज़ाम हो गया। अब चिकन कॉर्नर का आगाज़ हुआ। कारोबार बिना किसी धांधली के सेट और मुनाफा बख्श जा रहा था। सारे कसाई, अकाउंट्स पर सुपरवाइज़र सभी ईमानदार थे। जगदीश बहुत खुश था कि सारा काम सेट जा रहा है। तकरीबन 2 साल तक काम अच्छा चला, मगर 2 साल बाद कुछ धांधली स्टार्ट हो गई। एक दिन जब दुकान के सुपरवाइज़र ने दुकान को खोला तो उसने एक मुर्गी के कटे हुए पर देखे। सर पर पड़ास के नीचे पंजे पड़े हुए थे और गोश्त गायब था। सुपरवाइज़र ने सवाल किया तो सारे ही कसाई कहने लगे कि हमें नहीं मालूम सर, दुकान आप ही खोलते हैं, आप ही बंद करते हैं। एक कसाई राजू बोला, हो सकता है कि कोई बिल्ली आ गई हो। सुपरवाइज़र बोला, हाँ सही है, अब इतनी सी बात मालिक तक नहीं पहुंचनी चाहिए, बस बात को दबा दो। दूसरे दिन पोल्ट्री फार्म से 2000 मुर्गियां आईं। वो पिंजरों में रख दी गईं। फिर तीसरे दिन फिर एक मुर्गी ज़िबा की हुई पड़ी थी। गोश्त गायब था। सुपरवाइज़र परेशान था कि अब क्या होगा, मगर वो नौकरी छिन जाने और कहीं उस पर उल्टा ही इल्ज़ाम लग जाने के डर से चुप था। अब रोज़ाना का मामूल बन गया था कि मुर्गियां ज़िबा हुई होती और सुपरवाइज़र छुप आ जाता। अब तो ये वाक़या उसने कसाईयों से भी डिस्कस ना किया। एक दिन का जिक्र है कि सुपरवाइज़र ने कहा कि आखिर कौन है जो ये हरकत करता है, हालांकि चाबी मेरे पास होती है। फिर कैसे पिंजरों से मुर्गियां गायब होकर ज़िबा होती हैं? कोई तो हल निकालना ही होगा इस बात का, वरना मामला सीधा सीधा मेरी तरफ ही आ जाएगा।
ایک روز اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا۔ سپروائزر کرسی لگا کر اپنی جگہ بیٹھ گیا اور فون پر زوردار آواز سے بات کرنے لگا کہ ارے دوست، کیا بتاؤں تم کو، کیوں فون نہ کر سکا؟ بس میں پریشان ہوں اور بہت ٹینشن ہے۔ ارے تم کو کیا بتاؤں، میں تو کوئی حل ہی نہیں کر سکتا اس کا۔ اچھا تم اصرار کرتے ہو تو بتاتا ہوں۔ میری ایک مرغی ہے جو سونے کا انڈا دیتی تھی، اسے میں کل رات دکان میں لایا تھا۔ وہ میری دکان میں دوسری مرغیوں سے جا ملی ہے۔ اب پتہ نہیں ہے کہ کہاں ہے، وہ کہیں ذبح ہو گئی ہے یا ہونے والی ہے۔ کیا کروں سمجھ نہیں آ رہا۔ ہاں دوست، وہ روز انڈا دیتی ہے سونے کا۔ میرا بڑا نقصان ہو رہا ہے آج کل۔ چلو تم سے پھر بات ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے فون رکھا اور ایک ٹھنڈی افسوس والی آہ بھری۔ راجو یہ باتیں سن رہا تھا کیونکہ مرغیاں چوری کر کے ان کا گوشت کھا کر سیر ہونا اسی کی حرکت تھی۔ اس کے دل میں مزید لالچ جاگی اور اس نے فیصلہ کیا کہ آج تو وہ اس سونے کا انڈا دینے والی مرغی کو حاصل کر لے گا اور پھر وہ روز انڈا دے گی اور میں امیر ہو جاؤں گا اور پھر یہ جاب بھی چھوڑ کر بس گھر میں مفتے کی روٹیاں توڑوں گا۔ رات ہوئی، سپروائزر دکان بند کر کے چلا گیا اور ایک جگہ چھپ کر بیٹھ گیا۔ اس نے دیکھا کہ راجو آیا اور تالے کو چابی لگائی، شیلٹر کھولا اور وہ اس میں چلا گیا، مگر واپس نہ آیا۔ اب کافی دیر گزر گئی اور راجو نہ آیا۔ سپروائزر نے دکان میں جا کر دیکھا تو راجو کے کپڑے اور ہاتھ خون میں تھے۔ اس کے چہرے پر بھی خون لگا ہوا تھا اور وہ پاگلوں کی طرح مرغیاں ذبح کرتا جا رہا تھا اور کہہ رہا تھا، جانے وہ کون سی مرغی ہے جو سونے کا انڈا دیتی ہے، میں اس کو ذبح کر کے سونے کا ایک ہی صحیح مگر انڈا تو برآمد کر ہی لیتا۔ اچانک سپروائزر چیخ کر بولا، بس ختم، یہ ڈرامہ ختم، تو تم ہو وہ چور، سارا کام تمہارا تھا، میں تمہیں پولیس والوں کے حوالے کر کے ہی دم دوں گا، اب بس بہت ہوا۔ راجو بولا، ہاں ہاں ہاں، تمہاری اس بات کا کوئی یقین نہیں کرے گا۔ راجو نے ہی مرغیاں ذبح کی ہیں، میں معصوم بن کر لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنا خوب جانتا ہوں۔ اب سپروائزر بولا، میرے پاس ثبوت ہے، میں نے تمہاری ساری باتیں اس موبائل میں ریکارڈ کر لی ہیں، اور نہ صرف ریکارڈ کی ہیں بلکہ جب تم یہاں دکان میں آئے تو ویڈیو بھی بنا لی تھی۔ اب راجو چھرا لے کر سپروائزر کی طرف دوڑا تو اس نے پولیس کو جلدی سے اندر بلا لیا اور پولیس راجو کو بری طرح ہتھکڑیوں میں لپیٹ کر تھانے لے گئی۔ جب سارے واقعے کی اطلاع دکان کے مالک جگدیش اور اس کے پتا شانتو کو ملی تو دونوں نے ہی سپروائزر کو بلایا اور اس بات کی مکمل خبر لی۔ جگدیش نے کہا، کیا ماجرا ہے یہ سب، ہمیں بتاؤ۔ سپروائزر نے ساری داستان بتائی اور کہا کہ کوئی مرغی میرے پاس نہیں تھی جو سونے کا انڈا دیتی ہو، میں نے بس سچ کا پتہ لگانے کے لیے یہ ساری حکمت عملی اختیار کی تھی۔ تو مالک بولا، بہت خوب، چور کو پھنسانا خوب عقل مندی دکھائی، مگر یہی عقل مندی تمہارے گلے کا پھندا بھی بن سکتی تھی۔ پہلے روز مرغی چوری ہونے پر ہی ہمیں اطلاع کرنا چاہیے تھی کہ ایسا واقعہ دکان میں رونما ہوا ہے۔ جگدیش کے پتا سپروائزر سے بولے، جو ہوا سو ہوا، آئندہ ایسا کچھ بھی ہو تو فوراً ہمیں اطلاع دینا، ہمیں تمہاری بات پر اعتبار ہے، ہم دونوں ہی تمہاری اس ذہانت پر خوش ہوئے ہیں اور متاثر ہوئے، اس لیے ہم تمہاری پروموشن کرتے ہیں اور تمہیں پولٹری فارم کا سینئر سپروائزر رکھتے ہیں، تمہاری تنخواہ بھی بڑھا دی گئی ہے۔ سپروائزر مسکرایا اور خوشی خوشی اپنے گھر لوٹ گیا۔